अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो चलिए आज से हम इस्तग़फ़ार चैलेंज सीरीज़ स्टार्ट करते हैं। बट ये इस्तग़फ़ार चैलेंज सीरीज़ जस्ट 3 डेज़ की होगी। यानी कि आज कौन सा डे है? सैटरडे, संडे, मंडे एंड ट्यूसडे। 3 डेज़ आपने इस्तग़फ़ार चैलेंज लेना है अपने आप से कि हम इतना इतना इस्तग़फ़ार पढ़ेंगे, इसके साथ में ये दुआएं पढ़ेंगे, नमाज़ें पढ़ेंगे। और 3 डेज़ के बाद आप सब ने मुझे बताना है कि आपने इन 3 डेज़ में क्या फ़ील किया है। यार आपने कभी सोचा है कि मैं आप लोगों के साथ इस्तग़फ़ार चैलेंजेस क्यों शेयर करती हूँ? क्या आपने कभी सोचा है कि इस्तग़फ़ार पर ही सबसे ज़्यादा ज़ोर क्यों देती हूँ? क्या आपको नहीं लगता अगर मैं चाहूँ तो हर चीज़ के वज़ीफ़े बता बता के, शादी के, लव मैरिज के, और बार बार बताऊँ कि ये दुआ पढ़ें, और आप लोग क्या वो नहीं फ़ॉलो करेंगे? बहुत लोग आएँगे, बल्कि वो लोग आएँगे जो सिर्फ़ वज़ीफ़े के ज़रिए अपनी दुआएँ कबूल करवाना चाहते हैं, जल्द से जल्द किसी इंसान को पाना चाहते हैं, औलाद पाना चाहते हैं, अमीर होना चाहते हैं। अगर मैं ऐसे वज़ीफ़ों की वीडियो शेयर करूँ तो आप लोग बहुत अच्छे से देखेंगे, लेकिन नहीं, मैं इस्तग़फ़ार और अल्लाह ताला के साथ आप लोगों का कनेक्शन क्यों जोड़ती हूँ? क्योंकि ये जो दुनिया है ना, ये जस्ट टेम्परेरी है और आखिरत ही हमारी परमानेंट है। तो यहाँ पे ऐसे अमाल करके जाऊँ या फिर आप लोगों के साथ मिलकर करूँ कि अल्लाह पाक भी खुश हो। तो देखें, इस्तग़फ़ार अल्लाह ताला से तौबा करने का वो ज़रिया है जिसके ज़रिए से अल्लाह पाक आपको दुनिया की हर खुशी देते हैं, हर दुआ कबूल कर लेते हैं, हर परेशानी को ख़त्म कर देते हैं। और और इस ज़िक्र का अल्लाह पाक खुद ब खुद आपको गारंटी दे रहे हैं, वो भी कुरान शरीफ में, उस किताब में जो अल्लाह पाक ने हमारी हिदायत के लिए बनाई है। तो आपको नहीं लगता कि इस्तग़फ़ार में कुछ तो दम होगा? जो मेरे पास इतनी सारी मिरेकल स्टोरीज़ आ गई, मेरी खुद की और बाकी आप सब लोगों की। किसी के अब्बा 7 साल से उनसे दूर थे, उनको छोड़ दिया था। एक बच्ची अपने माँ-बाप को मिलाने के लिए इस्तग़फ़ार करती है, तौबा करती है अपने गुनाहों की और माफ़ी माँगती है अल्लाह ताला से कि या अल्लाह, अगर मुझसे कोई भी गुनाह हुआ हो तो तू मुझे माफ़ कर दे और मेरी दुआ को सच्चे दिल से कबूल फ़रमा ले, यानी कि मैं सच्चे दिल से तुझसे तौबा करती हूँ। और अल्लाह पाक उसे तोहफ़े में क्या देते हैं बदले में? कि उसके अब्बा 7 साल से जो उन्हें पूछते भी नहीं थे, वो उनके पास वापस आ जाते हैं। तो आपको ये छोटी बात लगती है? जिसका शौहर अपनी बीवी से मोहब्बत नहीं करता और वो इस्तग़फ़ार करती है, उसके शौहर को अचानक से अपनी बीवी से मोहब्बत हो जाती है। एक लड़की ने मेरे साथ मिरेकल शेयर किया था अपना कि आप ही, मैंने आपकी वीडियोज़ से इस्तग़फ़ार करना स्टार्ट किया। मैं अपने शौहर से नफ़रत करती थी। जब भी वो मेरे सामने आया करता था तो मुझे उससे चिढ़ हो जाती थी, लड़ाई होती थी, झगड़ा होता था और मेरा शौहर मुझे कुछ भी नहीं कहता था। लेकिन जैसे-जैसे मैंने इस्तग़फ़ार शुरू किया कि या अल्लाह, ये तो मेरा रिश्ता ख़त्म कर दे या फिर इस इंसान की मोहब्बत मेरे दिल में पैदा कर दे। वो कहती है कि मेरे शौहर से मुझे इतनी मोहब्बत हो गई कि मेरा शौहर आज कहता है असल मायने में तो मेरी शादी आज हुई है। तुमने 2 साल से मुझे अपना शौहर नहीं समझा, लेकिन आज जब तुम मुझे वो दर्जा दे रही हो तो मैं तुम्हें अपनी खुशी का ठिकाना नहीं बता सकता। तो आप देखें कि इस्तग़फ़ार किस तरीके से दिल बदल सकते हैं। इस्तग़फ़ार नहीं बदलता, असल में तो अल्लाह ताला बदलने वाले हैं। इस्तग़फ़ार तो एक तौबा है, ये कोई वज़ीफ़ा नहीं है भाई, जो आप सोचते हैं कि इस्तग़फ़ार का वज़ीफ़ा बता दें, इस्तग़फ़ार वज़ीफ़ा है। नो, इस्तग़फ़ार एक तौबा है कि अल्लाह मेरी तौबा, अस्तग़फ़िरुल्लाह मेरी तौबा, अस्तग़फ़िरुल्लाह व अतूबु इलैह, अल्लाह मेरी गलती। अपनी सारी परेशानियों को भूलकर अगर आप इस्तग़फ़ार करते हैं और अल्लाह ताला से सच्चे दिल से तौबा करते हैं तो अल्लाह पाक आपकी दुआओं को ज़रूर कबूल फ़रमाते हैं। अगर आपने सूरह नूह नहीं पढ़ी तो सूरह नूह की आयत नंबर 10, 11 और 12 ज़रूर पढ़ें। और हमेशा याद रखें कि कुरान पाक को जब आप तफ़सीर के साथ, यानी कि तर्जुमे के साथ पढ़ेंगे तो अल्लाह पाक आपकी दुआओं को भी कबूल फ़रमाएँगे। इसलिए नहीं कि आपने तफ़सीर से पढ़ा, इसलिए कि आपको अल्लाह पर तवक्कुल हो जाएगा, आपको अल्लाह की हर एक बात पर यकीन होगा। जो इंसान गम में होता है, टेंशन में होता है और वो नमाज़ों को मिस कर रहा है, वो लोगों को इग्नोर कर रहा है, अपनी ज़िंदगी के उसने सारे काम छोड़ दिए कि भाई मुझे तो फ़लाँ आदमी ने छोड़ दिया है। सीधी बात है, आजकल ना सबसे ज़्यादा दिल टूटते हैं। तो मैं वही एग्ज़ाम्पल लूँगी, अगर आपको कोई छोड़ देता है तो आपको लगता है कि मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो गई। हम नमाज़ों से, अल्लाह ताला से हमेशा के लिए दूर हो जाते हैं, लोगों से नफ़रतें करने लग जाते हैं और हर हर चीज़ से दूरी बनाते हैं और गम में पड़े रहते हैं कि बस पता नहीं अब हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो गई। यकीन करें, ये अल्लाह ताला से सीधी शिकायत है कि या अल्लाह, पता नहीं मैंने तेरा क्या बिगाड़ दिया था कि तूने उस इंसान को मुझे नहीं दिया। आपको नहीं पता है कि उस इंसान को अलग करने का अल्लाह ताला का क्या मकसद है। अल्लाह ताला की हर काम में बेहतराई होती है, हर काम में बेहतराई होती है। बस ये है कि हम इंसान सब्र नहीं कर पाते क्योंकि हमें ये दुनिया परमानेंट लग रही होती है। हमारी ज़िंदगी बाकी नबियों की उम्मतों से बहुत कम है। हमें ये 60-70 साल ही ऐसे लग रहे हैं जैसे हमने पूरी दुनिया इसी में बसानी है। किसी की 40 साल उम्र है, किसी की 30 साल है, किसी की 20 साल है, अभी कोई पैदा हुआ है, लेकिन
لیکن ہم سب کو کیا لگتا ہے کہ یہ پرماننٹ ہے، بٹ کہ یہ پرماننٹ نہیں ہے، جبکہ یہ پرماننٹ نہیں ہے، صرف ٹیمپرری ہے، اور آخرت ہی ہماری اصل دنیا ہے۔ تو اپنی آنے والی دنیا کی تیاری کرو، استغفار کرو، توبہ کرو۔ کئی بار ہمارے گناہ ایسے ہوتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے بنا معافی مانگے ہم کوئی چیز مانگتے رہتے ہیں۔ اچھا، بہت سارے لوگ کبیرہ گناہ کر دیتے ہیں، انہیں احساس بھی نہیں ہوتا کہ ہم نے وہ گناہ کیا ہے، پھر بھی وہ اللہ سے شکایتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ تو میری دعا قبول نہیں کر رہا۔ ایک سائیڈ ہم گناہ کر رہے ہیں اور بنا سچی توبہ کیے ہم اسے اللہ تعالیٰ سے کیسے دعائیں مانگ سکتے ہیں، جبکہ آپ نے اتنا بڑا گناہ کیا ہے۔ جبکہ قرآن شریف میں اللہ پاک نے آپ کو صغیرہ کبیرہ گناہوں کا بھی بتایا ہے، صحیح اور غلط راستے کا بھی بتایا ہے۔ اگر آپ کبیرہ گناہ کرتے ہیں، صغیرہ گناہ کرتے ہیں، یہ بھی آپ کی غلطی ہے۔ آپ غلط راستے پہ چلتے ہیں، یہ بھی آپ کی غلطی ہے، اور چوائس دے دی نا اللہ تعالیٰ نے کہ آپ کون سے راستے پہ چلیں گے۔ تو بھائی اللہ کے واسطے استغفار شروع کر دیں اور توبہ کریں، سچے دل سے توبہ کریں کہ یا اللہ میری غلطی ہو گئی، میں نے یہ گناہ اب دوبارہ نہیں کرنے، بس آپ نے میری دعا قبول کرنی ہے اور میری مغفرت کرنی ہے، میرے گناہوں کو معاف کرنا ہے۔ پھر استغفار کریں اور پھر مجھے بتائیں کہ آپ کی دعا کیسے قبول نہیں ہوتی۔ تو آج کا استغفار چیلنج ہے، سب سے پہلے تو آپ نے سچے دل سے نیت کرنی ہے کہ میں جو بھی استغفار کر رہی ہوں اللہ تیری رضا کے لیے کر رہی ہوں، تجھے منانے کے لیے کر رہی ہوں، اپنی مغفرت کے لیے کر رہی ہوں، اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کے لیے کر رہی ہوں۔ میرے استغفار چیلنج میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ کو 5 فرض نماز کی پابندی کرنی ہے۔ آپ نے تہجد کی 2 رکعت نفل پڑھنی ہے، یہ صرف 3 ڈیز کے لیے ہے۔ کوشش کرنی ہے اگر آپ نہیں بھی اٹھ پا رہے کوئی بات نہیں، عشاء کے بعد ہی اپنی 2 رکعت نفل ادا کر لیں تہجد کی۔ اور ایک اللہ تعالیٰ کا بہت ہی پیارا اسم اعظم والا نام یا ذل جلال والاکرام 100 ٹائمز پڑھنا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے جو بھی آپ دعا کر رہے ہیں اسی دعا کو اللہ تعالیٰ سے مانگنی ہے۔ یا سلامو، اے سلامت رکھنے والے مجھے سلامتی والی زندگی عطا کر۔ استغفر اللہ صرف آپ نے 1000 ٹائم پڑھنا ہے ڈیلی، ہر نماز میں 200 ٹائمز پڑھ لیں۔ اس استغفر اللہ کو جب آپ پڑھیں نا تو بس ایسے پڑھیں، استغفر اللہ، اللہ میری غلطی ہے، اللہ میرے گناہ ہیں، اللہ معاف کر دے، اللہ معاف کر دے، اس طریقے سے سوچ کر پڑھیں۔ جب آپ یہ سوچ کر استغفار کریں گے کہ صرف ہم اپنے گناہوں کی توبہ کے لیے استغفار کر رہے ہیں، اپنی لائف میں خود چینجز دیکھیں گے، اور دھیرے دھیرے آپ کی چھوٹی چھوٹی دعائیں قبول ہونی شروع ہو جائیں گی، دھیرے دھیرے آپ کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، دھیرے دھیرے آپ کو اللہ پاک نیک بندوں میں شامل کر لیں گے، آپ کا دل نمازوں میں، اللہ کے ذکر میں، اللہ کی باتوں میں لگنے لگے گا، اور آپ گناہوں سے بچنا شروع کر دیں گے۔ تو یہ ہوتی ہے استغفار کی برکت۔ اس چیلنج کو ایکسیپٹ کریں، گرین ہارٹ یا ریڈ ہارٹ ضرور بھیجیں چیلنج ایکسیپٹیڈ کے ساتھ، اور جب آپ کا یہ چیلنج فرسٹ ڈے کا کمپلیٹ ہو جائے تو اسی ویڈیو میں آپ نے کمنٹ کرنا ہے چیلنج کمپلیٹڈ۔ تو سب سے پہلے آج کی ہماری دعا ہے محجبین کے لیے، یہ لکھتی ہیں آپ ہی پلیز میرے لیے اپنی ویڈیو میں دعا کروا دیں، میری شادی ہو جائے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک آپ کا بہت اچھا نصیب کرے اور جلد سے جلد آپ کا نکاح ہو جائے، میری دعا ہے سچے دل سے، اور پلیز آپ سب بھی محجبین کے لیے دعا کریں۔ نیکسٹ دعا ہے، یہ لکھتی ہیں السلام علیکم آپ ہی پلیز میرے نیک نصیب کے لیے دعا کریے، شادی ہو جائے میری۔ ان کا نام ہے گلناز، آپ پلیز سب گلناز کے لیے دعا کریں، اللہ پاک آپ کا نیک نصیب کرے اور جلد سے جلد آپ کی شادی ہو جائے، اور آپ کی طرح جتنے بہن بھائی پریشان ہیں شادی کے مسئلوں سے، اللہ پاک آپ سب کی شادیوں میں آسانیاں کرے، آمین ثم آمین۔ اور استغفار کریں اور ساتھ ہی ساتھ وہ دعائیں پڑھیں جنہیں پڑھنے سے جلدی شادی ہوتی ہے۔ اور نیکسٹ دعا ہے، یہ لکھتی ہیں آپ ہی میں اللہ سے سچے دل سے دعا مانگتی ہوں، 2 سال سے مانگ رہی ہوں، آدھا کام میرا ہو گیا ہے، اور مجھے کبھی تو لگتا ہے کہ وہ کام ہو جائے گا، کبھی لگتا ہے نہیں، یعنی کہ کبھی لگتا ہے مل جائے گا اور کبھی لگتا ہے نہیں ملے گا۔ تو یہ سراسر بالکل غلط ہے۔ جب تک آپ کو اللہ تعالیٰ پر یقین نہیں ہے کسی بھی چیز کو لے کر، تب تک آپ کی کوئی بھی دعا قبول نہیں ہوتی۔ جب تک آپ کو توکل نہیں ہوگا کہ اللہ پاک ہی دینے والا ہے اور وہ مجھے ضرور عطا کرے گا، تب تک وہ دعا قبول کیسے ہوگی جب آپ کو اپنے رب پر ہی یقین نہیں ہے۔ اگر اللہ نے آپ کا آدھا کام کر دیا ہے تو پھر اللہ پاک اسے پورا بھی کر سکتے ہیں۔ تو اللہ پر یقین رکھ کے، ٹرسٹ کر کے، اور سب سے پہلے تو استغفار کرنا شروع کر دیں کہ اللہ میرے جو بھی گناہ ہیں تو انہیں معاف کر دے۔ ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسے گناہ ہوں جو آپ کی دعا کو قبول ہونے سے روک رہے ہوں، اللہ تعالیٰ سے ہی مانگتی رہیں اور سچے دل سے مانگیں، یقین کر کے مانگیں، نمازوں میں مانگیں اور صبر کے ساتھ مانگیں۔ اگر آپ کا مائنڈ بار بار 2 چیزوں میں بٹ رہا ہے تو یہ شیطان ہے جو آپ کے دلوں میں وسوسے ڈال رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے بس دعا کرتے رہیں، اور میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کی اس دعا کو قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ آپ کو سکون عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔